पहले तो 1 यूरो था, अब 2 कर दिया इन्होंने। देख रहे हो महंगाई यहाँ पे भी बढ़ गई भाई, हर जगह महंगाई बढ़ रही है। कुत्ता देखो रीच लग रहा है। आलू प्याज ब्रोकोली। अच्छा ये जो मछली वगैरह होती है ना, ये लोग कहते हैं ये हम लाते हैं हॉलैंड से। अरे यार ये कौन सी जगह आ गई, ये जो जगह है ना। अच्छा यहाँ पे एक पाकिस्तानी भी रहता है। अस्सलाम वालेकुम भाइयों, क्या हाल है? खैरियत है? सब ठीक ठाक है? अब मुंह में खैरियत फंस गया। मैं यहाँ पे आया था यार ज़रा टिकट वगैरह के सिलसिले में। अभी अंदर खड़ा हुआ था, आराम से बातें करे आ रहा। चच्चा मियाँ बाहर खड़े हुए बोल रहे हैं बाहर निकल बाहर। ओह माय गॉड वी लॉन्ग रीड इज टू। मुझे पता ही नहीं बाहर लाइन लगी हुई। चलो यार यहाँ पे ज़रा बाहर आया था मैंने सोचा यहाँ पे थोड़ी रौनक वगैरह लगी हुई है, थोड़ा सा शेयर करते हैं तो करना। असल में मसला हो गया था कि मेरा जो टिकट है ना वो हो गया था ब्लॉक, और जो मेरा पहले वाला स्कूल था ना उसके रेफरेंस से मैं टिकट चला रहा था, और वो स्कूल मैंने छोड़ दिया, मैं दूसरे स्कूल में लग गया। तो कह रहा भाई तुमने स्कूल छोड़ दिया और तुम अभी तक टिकट चला रहे हो। तो यार ऐसी मैंने सोचा एक थोड़ी वीडियो वगैरह बना लेता हूँ। यहाँ पे बैठ के गाना बजाना हो रहा है, मस्त आवाज़ आ रही होगी। अच्छा जी यहाँ पे दुकान है। अच्छा अभी मैं जिन लोगों को पता नहीं है, मैं जर्मनी के एक शहर मेटमान में मौजूद हूँ। और यहाँ पे अच्छा ये जो दुकान है ना, ये वाली, ये जो लिखा हुआ है यूरो शॉप, इसका मतलब है 1 यूरो के अंदर पहले तो 1 यूरो था, अब 2 कर दिया इन्होंने। 2 यूरो कर दिया। 1 यूरो में पहले तो 1 था ना, अब 2 हो गया। अब 2 यूरो के अंदर आप जो भी चाहो यहाँ से ख़रीद सकते हो उस दुकान से। ओके मतलब हर चीज़ 2 यूरो की, हर चीज़ 2 यूरो। देख रहे हो महंगाई यहाँ पे भी बढ़ गई भाई, हर जगह महंगाई बढ़ रही है। हमारे मतलब आपको मत सिखा। और यहाँ पे ये छोटा सा बाज़ार लगा हुआ है बस। देखो एक बाज़ार ये भी है, एक बाज़ार हमारे यहाँ होता है, इतनी चिल्ला चिल्ली है बाजी है, 10 रुपये का टमाटर 20 रुपये का, ऐसा कोई सीन नहीं है यहाँ पे। मस्त आंटी देखो फूल वगैरह बेच रही हैं, बैग वगैरह लटके हुए हैं मज़े से, बस कोई चिल्ला चिल्ली शोर शराबा नहीं, सब चल रहे हैं अपनी गाड़ियाँ ले लेके, बेल्ट वगैरह। हेलो अच्छा ये तो भालू है। अच्छा यहाँ पे बाज़ार लगता नहीं है वैसे, कभी कभी लगता है मछली वगैरह। अच्छा यहाँ पे मछली वगैरह खा सकते हैं ना, उसका तो हलाल हराम का सीन नहीं होता। ये यहाँ पे सारी सब्ज़ी वगैरह क्या क्या बेच रहे हैं, ये गोभी टमाटर 1 यूरो 80। आलू प्याज ब्रोकोली सबकी प्राइसें लिखी हुई हैं ऊपर। इस तरीके से ये बस यही एक ऐसा बाज़ार है ना, जिसको सामान लेना है जाओ, जिसको ज़बान नहीं भी आती ना, बस देखो शील्ड लगी है, पढ़ो, पैसे निकाल के दो, ख़त्म हो गई बात। बस यही सीन है। आंटी मछली बेच रही हैं और वहाँ चच्चा पता नहीं क्या बेच रहा है। अच्छा ये जो मछली वगैरह होती है ना, ये लोग कहते हैं ये हम लाते हैं हॉलैंड से, समझ रहे हो? कहते हैं हम हॉलैंड नीदरलैंड जो मैच चल रहा है ना, नीदरलैंड जिम्बाब्वे का, वहाँ से लाते हैं मैच। अबे ये नीदरलैंड मैच खेलता है, ये अपना जर्मनी क्यों नहीं खेलता? काश जर्मनी खेलता, मैं भी थोड़ा सा पार्टिसिपेट करता। तुमसे ना हो पाएगा। अच्छा इस बाज़ार में ना बड़े पाकिस्तानी भी होते हैं, ये लोग अपना इंस्टॉल वगैरह लगाते हैं। उससे एक मरतबा एक दूसरी जगह पे एक बाज़ार था, वहाँ से मैंने एक जैकेट पसंद करी, तो मैंने पूछा ये कितने की है? बोला उर्दू में बोल रहा है, पंजाबी था। बोला भाई ये 20 यूरो की है। बोला अच्छा भाई उर्दू बोलते हैं, आप कहाँ से हैं? बोला मैं यहाँ से हूँ, ये वे। आप यहाँ पे स्टॉल वगैरह लगा सकते हैं अपने भी, और हर जगह जाते हैं। जैसे कि अभी यहाँ पे आए हुए हैं, जहाँ मैं रहता हूँ वहाँ पे भी एक बाज़ार लगता है, वहाँ कभी फुर्सत से एक वीडियो वगैरह बनाऊँगा। देखो यहाँ पे क्या क्या बेच रहे हैं। अंडे 40 यूरो के, बहुत महंगा नहीं है। कुत्ता देखो रीच लग रहा है। सब पेपरिका सब्ज़ी वगैरह सब यहाँ पे महंगे थोड़े, जो आम रेट होते हैं ना, आम नहीं जो नॉर्मल रेट होते हैं ना, उसके हिसाब से थोड़े महंगे हैं। 2.80 ये तो सही है। कुछ चीज़ें सस्ती, बाकी कुछ महंगी, ताकि लोग सस्ती देख के आके सारा ख़रीदें। समझ रहे हो? पहले ज़माने में
جب ہم لوگ سی ڈی خریدتے تھے نا تو اس میں کوئی کہتا تھا کہ 1-2 گانا اچھا ڈال دیتا ہے، باقی سارا گانا خراب تاکہ ہمارا بک جائے. تو وہی سین ہے یہاں پہ بھی. شیز احمد کی شینکی چیز بیچ رہا ہے. اچھا آج کل نا میں چیز بڑا کھا رہا ہوں. ایک مجھے فلیور ہاتھ لگا وہ بڑا مزے کا. باقی یہاں پہ ماسک وغیرہ بیچ رہا ہے یہ، اور اسکارف ہے. اسکارف کیا شال ہے. وہ تو اچھا ہوا میں گھر سے نکلا، میں نے سوچا یار میں کس طریقے سے جاؤں گا، ٹکٹ وغیرہ تو میرا کچھ چل ول رہا نہیں ہے. تو اچانک دوست دکھ گیا صومالیہ کا. تو اس نے کہا میں بھی ادھر آ رہا ہوں تو میرے ساتھ آ جاؤ. تو میں نے کہا ٹھیک ہے. ابھی وہ آئے گا مجھے یہاں پہ پک اپ کرنے، پھر اس کے ساتھ چلیں گے گھر. پھر اس کے بعد میں جانا ہے اسکول یار. اچھا کچھ لوگ بولتے ہیں یار یہ تم اسکول بولتے ہو، مجھے پاکستان والا اسکول یاد آتا ہے. یار یہ اسکول نہیں ہوتا، یہ ووکیشنل کالج. یہاں پہ اسکول ہی کہتے ہیں، شولے. یہاں پہ یہ ترکی کی دکان ہے اس کی. یہاں سے بھی ہم لوگ بڑا سامان وغیرہ لیتے ہیں جب یہاں پہ آتے ہیں. ہر چیز ہے یہاں پہ، ہر چیز. پھل فروٹس تو ایک ہی ہو گیا، یعنی پھل سبزی ہر چیز ہے یہاں پہ. بلو بیری، رسبیری، اورنجز. اچھا یہاں پہ ایک پاکستانی بھی رہتا ہے. یہ والی جو دکان ہے نا یہاں پہ ایک پاکستانی بھی رہتا ہے. یہ لوگ بریانی بھی دیتا ہوگا. فش کڑی وتھ رائس دیکھو یہ لکھا ہوا ہے. پنیر کڑی وتھ رائس اور یہ سب چکن کڑی. اچھا یہاں پہ نا آپ کو ترکش لوگ زیادہ ملیں گے. اس طرح کی دکانیں وغیرہ ہیں. اور ڈونر وغیرہ. ڈونر کی دکان یہ رہی، یہ والا نہیں ہے، یہ بھی ترکش کی ہے. اچھا یہ یہاں پہ کنسٹرکشن کا کام ہو رہا ہے، نیٹ وغیرہ لگا کے. کوئی مٹی وغیرہ نہیں اڑ رہی، کوئی یہاں پہ روڈ بلاک نہیں ہے، سب چل رہے ہیں کھلم کھلا. مجھے ابھی بھی یاد ہے ہماری گلی میں ایک جب گھر بنتا تھا وہ پوری گلی بلاک. وین والا آتا ہے، جب میں اسکول جاتا تھا نا وین والا مجھے بچہ بھیج رہا ہے، وہ وین سے نکال کے بول رہا ہے احسن تجھے وین والا بلا رہا ہے ادھر گلی کے کونے میں. بولا کیوں؟ بول رہا وہ گھر بن رہا ہے نا تو گلی بلاک ہے، تو ادھر آ جا. میں نے عجیب بھائی، گھر بنا رہے ہو کیا کر رہے ہو، گلی ولی سب بند. اچھا ابھی وہ میرا دوست آئے گا، اس نے مجھے کہا تھا تم یہیں پہ آجو بازو میں کھڑے ہو جانا. جی آ گئے ہمارے دوست. دی Los geht's. Und hast du alles geschafft? Weil wenn du jetzt heute Morgen nach Hahn fährst, Ja, ich habe mein Schokoticket und beides Ticket. dann kriegst du nichts ohne Schulbescheinigung. Ja. Ich weiß da auch so gesperrt. Dann musst du Weißt du, er hat gesagt, musst du dein Ticket nur bis November nutzen, weil du deine Schule gewechselt hast. Dann ارے کہنا کیا چاہتے ہو؟ جیسا کہ ابھی آٹم جو ہے جا چکا ہے اور ابھی شروع ہونے والا ہے ونٹر. سارے پتے جھڑ چکے ہیں، دیکھو سارے درخت سے پتے جو ہیں. ایک تو ہر کوئی کتا لے کے چلتا ہے، کتے کے بنا یار گزارا نہیں ہے. چلو خیر. ارے یار یہ کون سی جگہ آ گئی؟ یہ جو جگہ ہے نا اس سے مجھے تھوڑی سی نفرت ہو گئی ہے. پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا پچھلے ولاگس میں یہاں پہ میں اپنی سائیکل کو جو ہے پارک کرتا تھا اور کسی چمار نے نا میری سائیکل ہی ڈم مار لی یہاں سے. میں یہاں پہ پارک کر کے گیا تھا، بس مجھے ٹائم نہیں ملا اسے گھر لے جانے کا. وہ یہاں کھڑی رہی 4 دن ہو گئے، کوئی چوری کر کے لے گیا. اب جو بھی سائیکل پہ جاتا ہوا دکھتا ہے نا میں بس دیکھتا ہوں کہ میری سائیکل تو نہیں ہے. کہیں بھی دکھے گا نا اس کو سالے کو بم سے اڑا دوں گا، ایک بار ہاتھ میں آ جائے بس حشر نشر ہو جائے گا اس کو. چلو یار گائز پھر ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھنا. اللہ حافظ.